सवाल तो बनता है बेटा, जब कल के अलावा उससे पहले के दिनों के अंदर इसी तरह आसमान साफ़ हो जाया करता था दोपहर में और धूप चमक रही होती थी, लोग कपड़े सुखा ही रहते, तो कल आसमान साफ़ क्यों नहीं हो सका था? कल आसमान क्यों भरा रहा? कल क्लाउडिश क्यों रहा? कल क्यों स्पेसिफिक रहा? अच्छा, और आज फिर सफाई की तरफ। और दूसरा ये कि अगर कल इस वजह से था क्योंकि रात में फोग रही थी, बहुत ज़्यादा फोग थी, स्मोक स्मोक बहुत ज़्यादा स्मोक था, इस वजह से कल इस आसमान ढका रहा, तो आज भी स्मोक था और आज ज़्यादा था, आज कल से ज़्यादा था, लेकिन आज साफ़ है आसमान, कोई ताल्लुक़ नहीं बना ना, क्लियर हो गया। और एक और बात ये कल इसलिए आसमान ढका रहा था क्योंकि मैंने बात कही थी कि स्मोक को ख़त्म करके दिखाओ मिनटों के अंदर। कोई नहीं ख़त्म कर सका, मिनटों तो छोड़ो, घंटों गुजर गए, ख़त्म किसी से हुआ ही नहीं। तब जाकर मगरिब के टाइम हमने देखा क्या हुआ कल के दिन। आज मैंने कोई चैलेंज नहीं दिया, आज सूरज चमक रहा है, आज आसमान साफ पड़ा हुआ है, आज फ्रीजिंग नहीं हो रही, आज कोल्ड नहीं हो रहा, आज सूरज के सामने काले बादल नहीं आ रहे, आज कुछ भी एक्टिवेट नहीं हो रहा। क्यों? यूनिवर्स में कोई गॉड ही नहीं है, तो खुद ब खुद कैसे हो रहा है सब कुछ? और खुद ब खुद वो ऐसे ही हो रहा है जिस तरह मैंने जब चैलेंज किया तो तब नहीं हटे, अब हट गए, उससे पहले के दिन में भी हट गए, लेकिन जिस दिन मैंने चैलेंज कर दिया उस दिन नहीं हट सके बादल। बादलों को पता था इसने चैलेंज किया है, तो हम रुके रहेंगे। वाह भाई वाह, कौन सी यूनिवर्स और कौन सी फिजिक्स और लॉ ऑफ केमिस्ट्री, क्या चल गया रहा है यहाँ। वो देख लो, सूरज देख लो, कंडीशन चेक कर लो, अपनी आंखों से देख लो, जो कैमरे पे दिख रहा है वही है सामने, कोई नई बात तो नहीं है। वो देख लो आसमान, और आसमान के अंदर सफाई देख लो, इतनी सफाई कि वाइट के टुकड़े अलग पता लगेंगे ब्लू स्काई से। है फ़र्क या नहीं है? फिर निगाह डाल के देख लो, क्या तुम्हें पूरा भरा हुआ नज़र आता है? नहीं नज़र आएगा ना। अब कल की जो सीरीज़ थी उसके अंदर देख लो, जिसमें मैंने कहा था सीरीज़ का नाम है स्मोक ख़त्म करके दिखाओ, उस सीरीज़ के अंदर देखो लो, लास्ट की सीरीज़ में देख लो। अब बादलों के सामने नहीं आ रहे वो, अब सूरज के सामने काले बादल नहीं आ रहे भर भर के रोकने या उसकी तपिश को कम करने के लिए, क्यों नहीं आ रहे? अब आ जाए ना तपिश ख़त्म करना। अगर ये खुद ही चल रहे थे बादल तो आते रहे, उन्हें क्या फ़र्क पड़ता है कि मैं ज़मीन पे क्या बातें कर रहा हूँ फर्श पे खड़े होकर? फ़र्क उन्हें नहीं पड़ता। बात ये कि उनका एक मालिक है, कंट्रोलर है, उसको पता है कि ये कपड़े सुखाएगा आज, और चूँकि उसको ये बात पता था कि ये कपड़े धोने आएगा आज, इसको कपड़े सुखाने होंगे, ये ज़रूरत है मेरी, ज़रूरत थी मेरी, वाकई में ज़रूरत थी, उसको ये बात पहले से पता है, वो फ्यूचर जानता है, उसने पहले ही आसमान साफ इतना करके रखा कि मैं आ जाऊँ और वीडियो रिकॉर्ड करूँ। मैंने बना ली, मैंने रिकॉर्ड कर ली, मैंने एविडेंस बना लिए, हो गया क्लियर। मेरी एक सीरीज़ बनी थी लेजेंड कपड़े सुखा रहा है, क्या था उस दिन देखा था कैसे आसमान, कैसे बादल फटे थे, कैसे सब कुछ हुआ था, कैसे आसमान साफ़ हो गया था और कपड़े सूखना शुरू हो गए थे। फिर वो 3 दिन तक गई एक चीज़, अलग अलग सीरीज़ें आई। और ये देख लो, स्मोक तो आज रात भी था ना, तो आज रात ज़्यादा स्मोक था, तो आज रात, और तो आज दिन में ज़्यादा होना चाहिए था स्मोक, आज ज़्यादा क्लाउडी होना चाहिए था, आज ज़्यादा सूरज को कोल्ड रहना चाहिए था कि उसकी गर्मी की तपिश ना फील होती कि मैं ये कपड़े धोने के लिए डालता, और मैंने ही नहीं डाले, पड़ोस में पड़े, इधर पड़े, दिखाने की ज़रूरत नहीं है, लोग बैठे हैं कुछ। ये चीज़ है, अगर समझो तो ठीक है, ना समझो तो मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अल्हम्दुलिल्लाह अपना काम हो रहा है, अपना काम हो रहा है, हमने धो दिए अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से, धुले में पड़े में रखे में। अगर किसी को आग लगती है तो लगे, तुम लोग इस्लाम कबूल करना चाहो तो ठीक है, ना कबूल करना चाहो तो मुझे तो कोई मसला नहीं है। निशानी अल्लाह के कब्ज़े में, वो चाहता है तो ज़ाहिर होती है। कल देख तो लो स्मोक आया कैसे था, वही एक बहुत बड़ी निशानी है अगर कोई समझना चाहे कि स्मोक को कंट्रोल किसने रखा हुआ था अपने होल्ड में, कि वो आ नहीं सका था, और सितारे किसने ज़ाहिर कर दिए थे जो चमकना शुरू हो गए थे, और एक नहीं कई सितारे चमक रहे थे आसमान पे। और उसके बाद आनन फानन यक पूरा शहर देखा जाए तो स्मोक से भरा हुआ था। अब पूरे शहर में कहाँ तक भरा मुझे नहीं पता, लेकिन यहाँ से लेके जहाँ तक निगाह थी सिर्फ स्मोक ही स्मोक था, और रात भर रहा है। मैं सुबह 5 बजे तक आया हूँ, सुबह 5 बजे की भी मैंने देखा, उस वक्त तक भी स्मोक था। 5 घंटे तो वो हो गए, 5 मिनट में कोई स्मोक ख़त्म नहीं कर सका, 5 घंटे में क्या ख़त्म करेगा? तो कोई ख़त्म भी नहीं कर सका। अल्लाह जब भर देता है तो कोई हटा नहीं सकता, और जब वो हटा दे, साफ़ कर दे, तो कोई भर नहीं सकता। ये उसके होने की सबूत है कि वो है और इस यूनिवर्स के निज़ाम को चला रहा है, और वो कंट्रोल करता है, वो डिसाइड करता है कि मैंने स्मोक कहाँ करना है, कहाँ नहीं करना, बादल कहाँ बनाने, कहाँ नहीं बनाने, कब हटाने, कब दिखाने, कब सजाने, कब सूरज के सामने करने, कब सूरज के सामने हटाने। ये फैसले अल्लाह करता है, ये चीज़ें खुद नहीं होती। एक बादल का टुकड़ा भी खुद नहीं बनता, एक दरख्त का पौधा भी खुद नहीं निकलता। ये काउंटर हो रहा है यहाँ पर, खुद यूनिवर्स नहीं चल रही, ये बगैर गॉड के यूनिवर्स नहीं चल रही। इस यूनिवर्स का एक जीता जागता इंटेलिजेंट क्रिएटर मौजूद है, और वो इस पूरे सिस्टम को कंट्रोल कर रहा है।
اور وہ دیکھتا ہے ایک ایک جگہ کو, ہر جگہ کے حوالے سے اس کے پاس پورا علم ہے, کون کیا باتیں کر رہا ہے, کون کیا ڈیبیٹ کر رہا ہے, کون کیا بحث کر رہا ہے, اس کے وجود پر, اس کے ہونے پر جو اپنے ہونے کے پریکٹیکل ایویڈنسز خود ہی تیار کروا دیتا ہے. الحمدللہ میں تو انجوائے کر رہا ہوں, دھوپ بھی لے رہا ہوں, تپش بھی ہے, اور کپڑے بھی سوکھ رہے ہیں الحمدللہ. تم بتاؤ, تم تو کہتے ہو گاڈ نہیں ہے. ہمارے لیے یونیورس اگر کام کر رہی ہے تو اس کا مطلب ہمیں یقین ہے کہ اس یونیورس کے چلانے کے پیچھے گاڈ ہے. اس سورج کے ذریعے, بادلوں کے ذریعے, ہواؤں کے ذریعے, فضاؤں کے ذریعے, کلیئرنس کے ذریعے وہ گاڈ میری مدد کر رہا ہے اور ہماری مدد کر رہا ہے, ہم ان مسلمانوں کی مدد کر رہا ہے. مدد تو وہ سب کی کر رہا ہے, لیکن تم لوگ اس کا انکار کر کے بغیرت بنے ہوئے ہو, ہٹ دھرم بنے ہوئے ہو. تو ٹھیک ہے, اس وجہ سے اپنی بغیرتی کی وجہ سے, ہٹ دھرمی کی وجہ سے تم لوگ جہنم کی آگ میں چلو گے اور سزا کھاؤ گے اور ہمیشہ رہو گے. اور ہم لوگ اگر گنہگار ہوں گے تو ٹیمپریری جہنم کی سزا لے کے جنت میں چلے جائیں گے, ورنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش بھی ہے ہمارے پاس, اور انشاءاللہ ہم اگر نیک عمل کرتے رہے تو ان کی سفارش کے بھی حقدار بن جائیں گے. اور اپنے عمل سے بھی اگر ہم اللہ کو خوش کریں تو اللہ کی رحمت ہو, وہ ایک الگ بات ہے کہ بے حساب جنت میں جائیں. لیکن ہمارا انجام انشاءاللہ مسلمان رہ کر مرنے پر جنت میں تو جانے کا ہے. ہماری پرماننٹ جو رہائش گاہ ہوگی وہ جنت کے گھر ہوں گے, بہترین VIP. تمہاری رہائش گاہ ہوگی آگ کا بستر, بھڑکتی ہوئی آگ اور شعلوں میں بند کمرے, دھوئیں, جیسے دھوئیں اللہ بنا کے دکھاتا نا, اس سے کئی گنا. یہ تو کچھ بھی نہیں ہے, تو ایک صرف مطلب اس کا ڈیمو دیکھ لو تو اس کا ڈیمو بھی کہلانے کے لائق نہیں ہے. پر تم لوگ گئے کام سے, کھانس کے پھانستے ہی رہو گے زندگی بھر, اور وہ موت بھی نہیں آئے گی. پھر تمہیں لگتا ہے موت کے بعد زندگی نہیں, تو شاہ کی بابا کی روح کے کارنامے دیکھ لو, اور موت کے بعد ہی لا علاج مریضوں کو ٹھیک کر رہے ہیں نا اسی دنیا کے اندر. مارس پہ تو نہیں رہتے, ٹھٹے شہر کے اندر ہے, تو جا کے دیکھ لو, لے آؤ اپنے مریض, چیک کر لو. چیک کیا کر لو, عقیدت مند بن کے جاؤ, کڑکے نہیں میں چیک کرنے آیا ہوں, پھر تو جوتا پڑے گا. چیکنگ نہیں ہوتی, جاؤ عقیدت مند بن کے, اور اللہ سے دعا کرو اور شاہ کی بابا سے ریکویسٹ کرو کہ استاد جی, سرجن صاحب, جیسے ایک ڈاکٹر کے پاس جاتے ہو, ڈاکٹر صاحب دیکھ لیں میرے مریض کو, ایسے جاؤ مریض کو کھانے وانے کھلاؤ, صدقہ خیرات کرو, کوئی دیگے ویگے پکوا کے غریبوں کو کھانا کھلاؤ, اللہ کو خوش کرو, تاکہ کوئی اثر ہو, دعا قبول ہو, جلدی وہ کام کریں. اللہ آرڈر دے گا تو وہ اور جلدی کر دیں گے. یہ چیزیں ہیں, تمہیں پتہ نہیں کدھر اٹکے ہوئے ہو. کسی کافر کے مزار پہ بھی, کسی کافر کی قبر پہ, مزار کیا ہوں گے ان کے, کسی کافر کی قبر پہ بھی لا علاج مریضوں کو کوئی آپریشن کر رہی ہے, ان کی روح سارے کی ساری روحیں عذاب میں گرفتار ہیں, اس لیے نہیں کر سکتی. باتیں کرا لو. اب اتنی دیر میں نے بات کی ہے, اتنی دیر ہے کیا سورج کے سامنے کالے بادل آ گئے؟ اتنی دیر میری ویڈیوز کتنی بنی ہوئی ہے نا, ذرا غور کرنا. اور اب دیکھو, وہ دیکھو سورج, وہ دیکھو آسمان, اور وہ دیکھو اس کے اوپر کلیئرنس دیکھو, بادل دیکھ لو, وائٹنس دیکھ لو, سب کچھ دیکھ لو. ایون اتنی وائٹنس ہے کہ وہ نظر آ رہا ہے جاتے ہوئے. بتاؤ, اللہ اکبر. کس مومنٹ پہ آتا ہے کہ صاف پتہ لگ جاتی ہیں چیزیں. استغفر اللہ. مومنٹس چیک کرو, کیسے مومنٹس پہ ریکارڈنگ ہو جاتی ہیں. اللہ اکبر. کلیئر ہے, ہر چیز کو اتفاق سمجھ لو, ہر چیز کو اتفاق. یہ اتفاق, وہ اتفاق, یہ اتفاق سے نکلا, وہ اتفاق سے نہیں نکلا. خود بخود تو یہ دو نے ابھی نہیں کام کر رہے, ابھی تک دھوپ پڑی ہوئی ہے. لو دیوار پہ بھی دیکھ لو. اللہ اکبر. باتیں کرا لو. کدھر ہے سورج کے سامنے کتنے کالے بادل آئے, کتنی فریز. آج کیوں فریز نہیں ہو گیا وہ؟ کل تو فریز ہوا تھا نا میرے کیمرہ آن کرنے میں, آج فریز کیوں نہیں ہو سکا؟ کیونکہ اللہ نے فریز کیا تھا تو ہوا کیمرے کے سامنے, اللہ نے اس کو گرم کیا تھا تو ہوتا ہے. وہ خود نہیں ہوتا نہ, خود بادل آتے ہیں کبھی, وہ اللہ ہی کر رہا ہوتا ہے. جو کر رہا ہوتا ہے نا ایکچولی, جو فرنٹ ظاہر پہ نظر آتا ہے وہ اللہ کر رہا ہوتا ہے. ہاں, بادل خود نہیں آتے. یہ بات کئی بار بتا چکا ہوں اور پریکٹیکل سے ثابت ہے. چلو, اللہ اکبر.